ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹਮ ਮੌਜੂਦ ਸਾਰਾ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ हूँ जिस शख्सियत ना दावत खिताब दूँगी। आज की महफिल की रौनक मनसेरा तो मरूफ आलमदीन गोजरी ज़बान अदब मुफ्ती मोहम्मद अदरीस वली पसवाल साहब, उन्हें तो मुल्तमिस हों कि वे स्टेज पर आएँ और अपना ख्यालात व इजहार करें। मुफ्ती साहब माशाल्लाह अदीब भी हैं, स्कॉलर भी हैं, इन्होंने गोजरी अदब पर एमफिल भी किया और लश्कार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब इनकी मौजूद है। दूसरी किताब जी है इंशाल्लाह बहुत जल्द मंजर आम पर आएगी। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गिरामी क़दर साहिब सदर, इंतहाई काबिल एहतराम जनाब चौधरी मोहम्मद इब्राहिम ज़िया साहब, मेरी माँ की जा, मेरी बहन, बड़ी बहन माँ की जा है मोहतरमा जनाब रेहाना कौसर साहिबा, हज़रत मौलाना मियाँ शाहजहान साहब मुतरजम गोजरी ज़बान कुरान करीम, हाल में तशरीफ़ फरमा मेरा तमाम उलमाए किराम, ज़ुअमाए अज़्ज़ाम, मेरी बच्ची, मेरी बहन, सारा ने मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। बगैर किसी तमहीद ते मैं ते पहला जितना मुकर्रीन तशरीफ़ ले आए हैं, उन्होंने जो कुछ भी किए भावें उन्होंने याद नहीं कि मैं कह गया हूँ, उस सारी गल की तायद करूँ। इसके नाल आज की इस तकरीब के उन्वान की मुनासबत सांझी तहजीब के जितना भी जिम्मेदारान हैं, जिसने कदे सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्ट भी लाई है और जिसने चौधरी रफ़ीक साहब की तरह, मियाँ मोहम्मद यूसुफ साहब की तरह, हसन किसाना साहब की तरह, मेरी बहन है, इसके बीच बहुत सारी मदीहा चौधरी है, शाहिदा बहन है, बाकी जितनी भी बहन है सारी जिन्होंने ये कहा, इन सारा ना दो हाथों नाल खराज तहसीन पेश कर। चौधरी रफ़ीक साहब ने मेरी बहुत सारी मुश्किल हल की हैं, पहले भी और आज भी ज़्यादा की है कि सांझी तहजीब की जुमला खिदमात ना उन्होंने इंतहाई इख्तिसार के नाल कूजा के वे समंदर ना बंद कर छोड़ा, तो मेरा वास्ते भी आसानी होगी, मैंने अभी गिनन की ज़रूरत नहीं है। उन सारा के ऊपर भी खराज तहसीन पेश कर। एक चीज़ इस जामा वजाहत करनी ज़रूरी है, जनाब अली शान आदल साहब ने एक चीज़ की तरफ निशानदेही की और नाल यो भी फरमाया कि साबर आफाकी साहब ने गोजरी इमला का हवाला के नाल दो चीज़ों की निशानदेही इब्तदाती की, वे इतवी ते पारवी खता के अफगानिस्तान के अंदर भी वे राय इब्तदा गोया थारा मुजफ्फराबाद पे हुई। जनाब अली शान हैदर आदल साहब का निस्बत के नाल, उनकी इजाज़त के नाल हूँ सारा ते अपना आप समेत से यो सवाल करन का हक बजानब हूँ कि जब इब्तदा तम मुजफ्फराबाद ने की है तो हुण क्यों पिछे हट गया, लेना भी जो सा क्यों मुक्के आगे बढ़ो। इब्तदा तम ने की है अदब की और उसकी इस्लाहात की, आगे इस चीज न लेके पार
मेरा इंतहाई काबिल एहतराम चौधरी रफ़ीक अंजन साहब और उसकी टीम, जावेद राय साहब और उसकी टीम, हत्ता कि जितना भी हैं वे सारा का सारा हमारा वास्ते काबिल एहतराम है और उनके हजरात की इंतहा दर्जा की खिदमत हैं गोजरी अदब के वाला ना। उन्होंने थारा पैर को पैर रख के आगे बढ़े और जो सवाल तब नहीं कियो कि वह माँ जिससे हम पैदा हुए हैं वह माँ ही रहे कि उसने किसी तरह तब्दील नहीं हो सकता और ना कोई कर सके। गोजरी के अंदर भी वह माँ है, उर्दू के अंदर भी वह माँ है। मेरा यकीनन लफ्ज़ समझ गया इसी के ऊपर उत भी इत्तेफाक है, तम भी इसी के ऊपर इत्तेफाक करो, बस मुक्केगा। अगर लफ्ज़ अंदर का ना हवाला ना जड़ा लफ्ज़ माँ आया जाए तो मेरा इंतहाई काबिल एहतराम मेरी बहन चौधरी इब्राहिम ज़िया साहब और तुम सारा एजुकेटेड लोग हो, पढ़े लिखा लोग हो, इमला को उसूल यूँ है कि उसने इंतहाई मुख्तसर किया जाए। अगर एक ही लफ्ज़ ना पूरा सफ हो या पूरी लाइन भर दे होगा तो उसके भी चाहता हम आपको इजार माफी ज़मीर क्या करोगा। और जिस तरीके ना बाँ अंदर का माना कहे मीम अलिफ माँ नून दो चश्मी है फिर दुई है फिर एक ही को खैर नहीं थी अपनी दुई है भी तो भाई ये तो इमला ना मुश्किल बनाओ उनको इस तरीका है तम उसने आसान करो सिर्फ लफ्ज़ मीम अलिफ माँ बस मुक गई गाली मुक गई। अगली गाल है कि लहजा किसी भी बड़ी जुबान के अंदर उसको बड़ी जुबान के होने की दलील यह है कि उसके अंदर लहजा ज्यादा हो। हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह हूँ अपनी कुरान की और अरबी की मिसाल दी। कुरान करीम 14 लहजा के बीच पढ़न की इजाजत है। 14 लहजा के अंदर मशहूर आम है, इसके अलावा भी हैं। वे लहजा के ये जरा इसका इको ओ भाई इको जरा काम कर मैं ना गल करन दे यार हूँ समझो मेरे नाल और कोई मुकाबला पे गल करा लगे। कुरान करीम का मशहूर 14 लहजा है। वे 14 लहजे के हैं मुख्तलिफ इलाका का। मक्का को आपड़ो लहजो है, मदीना को आपड़ो लहजो है, ताइफ को आपड़ो लहजो है। वे उन 14 मशहूर आम लहजा हैं जिन्हें के बीच कुरान मजीद पढ़ने को हुक्म है, इजाजत है। बाकी लहजा जात भी हैं मियाँ साहब इसी तरह का। तो ये बड़ी जुबान है। अंग्रेजी ना चाह ले हो, इंग्लैंड की अंग्रेजी अलग है, अमेरिका की अंग्रेजी अलग है, बाकी मुल्कों की अंग्रेजी अलग है। इससे ज्यादा अल्लाह का फजल व करम के नाल थारी गोजरी के अंदर लहजा ज्यादा है। गोया वे जड़ी बड़ी जुबान है उन बड़ी जुबाना का मुकाबला के बीच थारी गोजरी जुबान है। इससे तुम कुछ कम तरी ना समझो। रामा आता मियाँ जुनैद हिजरी साहब के नाल हुई ही गल करूँ तो सिद्दीक साहब हमारा इस्लामाबाद से तशरीफ लाए हैं, मानसरा के खबल के खबल मारा मानसरा के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन के अंदर टॉप ऑफ द लिस्ट है और अल्लाह का फजल करम पहाड़ी की चोटी के ऊपर है, लेकिन PhD डॉक्टर से हजरात हैं। मेरी बहन यकीनन उसमें जो कई ना पहचानते भी हुए कि सरदार अजहर साहब हैं बाटनी का, ये खबल का है। सरदार फयाज साहब हैं, ये भी होते खबल का हैं। बाकी बहुत सारे लोग ये भी होते तशरीफ ले आया था। हम गल कर रहा था, मैं एक मिसाल दी थी कि भाई लहजा के बीच हूँ यह गल कहूँ कि हूँ इस गल ना ख़त्म करके यही गल की थी, ख़त्म करके फिर तेरा ना गल करूँ को इसी चीज़ ना जिस वक़्त सिद्दीक साहब गल करेगा तो वे कहेगा कि हूँ इस गल ना ख़त्म करके भी गल करूँगा। यही गल है सिद्दीक साहब कि सिद्दीक गोजरी नहीं बोल रहे हो, बोल रहे कश्मीर के मुख्तलिफ इलाके के बीच इसी जुमला ना आके आगे लेके चला क्या यो होने जा बिच कुछ गोजरी कलाम भी पेश की होगी उस जा में भी लफ्ज को ना गो की हो गयो गो
یہ بھی لے جو ہے، اور اسی نہ غور بھی کیا جائے یہ بھی لے جو ہے. اور اس کے پر پار اتفاق اس گل کے پر ہو گیا کہ بولن کے اندر جو جس کو لے جو ہے اس نے اسی طرح استعمال کرے. کسی نہ کوئی لڑائی نہیں جھگڑا نہیں، بھائی ہم ایک باپ ایک ماں کی اولاد ہیں، ہم گزرا بس مکتی گل، پھر کولا کس واسطے. اور آگے کیا کر ادبی حوالہ نہ اس کے اوپر اتفاق کرنا ہے. وہ کیا ہے ہم جو دعوے داری کریں، اور ایک بھی دعوے داری ہوئی ہے کہ اردو گوجری تے پیدا ہوئی ہے. تو وہ کہ میں نا بلا کو بلو نہ ہویا تو تارو ضرور ہوا ہے. تو اسی مثال کے اوپر آ جاؤ بھائی، اپنی اگر ماں پھول گئی ہے، مر گئی ہے، دور ہو گئی ہے، تو پھر تی کے آؤ اور تی کے عادات، تی کا اتوار، تی کی تہذیب، تی کی تمدن، تی کا الفاظ نہ دیکھو جڑا تھارے قریب ترین ہے اس نے استعمال کرو. گل مفت لڑائی کرنے کی کیڑی ضرورت ہے. تو بھائیو ات یہ گل بھی رہی کہ یہ جی تعصب نہیں، فلانا نہیں، ٹمکانا نہیں، ہم یہ. میں قرآن کریم کی آیت پڑھی ہے، تم سارا پڑھے لکھے والوں کو. اللہ قرآن کریم سورہ ابراہیم کے اندر یہ ارشاد فرمائے کہ میں کوئی بھی نبی نہیں چلایا سوائے اس کے کہ اس قوم در چلایا تو اس قوم کی زبان کے اندر انہوں نے تبلیغ کی ہے. جب زبان کے اندر ہے تو کہ گجراں کے اندر نبی نہیں چلایا، گجر کل کی پیداوار ہیں. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ بھی ہے اور اللہ کو فرمان بھی ہے کہ کوئی قوم ایسی نہیں ہے جس کے اندر اللہ نے کوئی ڈراؤن والا نبی نہیں چلایا. تو گجر بھی ایک قوم ہے کہ نہیں ہے؟ تو گجراں در جڑا نبی چلایا کہ وہ فارسی بولے تو، گجراں در جڑا نبی چلایا کہ وہ ان کو بولے تو نہیں، وہ گوجری بولے تو. تو یہ زبان پھر تمام انبیاء کرام سوائے دو نبیاں تے. یہ بات غور نہ سن لیو، اپنے پلے بندو، اپنا امامت چل کے پوچھو، اپنا علماء چل کے پوچھو. اگر غلط کہوں پھر بھی اطاعت رہوں کو سانجی تہذیب کو سٹیج میرا سٹیج ہے، یہ میری قوم ہے، یہ میری برادری ہے، یہ میری بہن ہے، یہ میری بچی ہیں. ہوئے نہ کہ کار آؤں چلوں میں نہ آن کے گریبان تے پکڑ لیو اگر میری یہ گل کوڑی ثابت ہو جائے. دو نبی صرف حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم در نہیں چلایا گیا، دوجی کسی قوم در نبی بڑھا کے چلایا تھا، صرف واحد. اور سردار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا اپنی قوم در ہے، انتہا سارا عالم در بڑھا کے نبی بڑھا کے چلایا گیا. باقی تمام انبیاء کرام ہیں وہ اپنی اپنی قوم در نبی بڑھا کے چلایا گیا. تو وہ قوم در کیوں چلایا؟ اللہ نے تعصب نہیں کیا. پھر اگر یہ تعصب ہے اللہ نے کیا ہے تو پھر ہم نہ اللہ نے پیدا کیا، ہم اسی طریقے نال کریں گے جس طرح اللہ نے ہم نے حکم کیا. اللہ کو جو دستور ہے، اللہ کو جو قانون ہے، اپنی قوم نہ پرموٹ کرنا، آگے رہنمائی کرنی، یہ کوئی تعصب نہیں ہے، یہ عین انبیاء کرام کی سنت ہے. رہ گئی گل اس حوالہ نہ کہ تم نہ تم اور میاں یوسف صاحب سانجی تہذیب کا تمام ذمہ داران واسطے یا گل ہوں اس سٹیج کے اوپر انتہائی ذمہ دارانہ انداز کے نال یہ کہہ رہے ہوں اپنا ان بزرگوں کے وساطت کے نال کہ جس طرح دیکھو ایک گل مثال ہے بڑی چبھن والی ہے لیکن میرا خیال ہے سمجھان واسطے ضروری ہے. گڈی جس وقت چلے ٹورے ہے تو اس کے پیچھے ایک چیز دوڑتی چلے نال پونک کے بھی اس نے کہے گئے بولو کتو گڈی کے پیچھے دوڑے کہ نہیں کہ وہ گڈی چلا کے کہ گڈی نے کھلیا رکھے وہ گڈی خرید کے جس طرح وہ پیچھے دوڑے لیکن گڈی کو کچھ بھی نہیں کر رکھ تو میرا گجرو تم بھی آگے چلتا چلو یہ پونکتا رہیں کا تھارا کچھ بھی نہیں کر رکھ. آپ نے جڑے نے پریشان کیا ہوئے بھائی قوم نہ پرموٹ کرن کا طریقہ دسو. یہ فلانا نے میرے نام وہ تعصب کر چھوڑے ہوتے، فلانا نے جو کر چھوڑے ہوتے، فلانا لگے رہنے دو. کوئی بھی خاندانی کدے بھی تھارے پر انگلی نہیں چاہ سے جڑو انگلی چاہے وہ خاندانی نہیں ہوتا.
اور نہ ہی تم کسی کے اوپر انگلی چاہو. آج کا اس سٹیج کے اوپر یہ پروگرام کیا